अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुहतरम अज़ीज़ साथियों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत में जो हर चीज़ पर कादिर है, वो पानी का भी मालिक है, हवाओं का भी मालिक है, फिजाओं का भी मालिक है, जिससे हमारी तमाम ज़रूरतें पूरी होती हैं। आज उनकी मोहब्बत में इस वीडियो को भी पूरा देखना। हालांकि मैं बहुत ही डिस्टर्ब हूँ कुछ हालात को लेकर, लेकिन YouTube की एक पॉलिसी है कि रोजाना अगर वीडियो डालते हो तो रोजाना डालो। और वक्त भी ऐसा है, मौका भी ऐसा है, मुसलमानों के हालात इतने नाजुक हैं जिसमें रोजाना वीडियो डालना बहुत ही जरूरी मैं समझता हूं। और सबसे पहले मैं, हालांकि 4 कंटेंट एक साथ में लेकर आया हूं। ऐसी वीडियोस बहुत कम देखने को आपको मिलती होगी कि 8 से 10 मिनट की वीडियो में 4 कंटेंट में दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। मेरे मोहतरम अजीजों, आप समझ सकते होंगे कि कितनी जद्दोजहद एक वीडियो बनाने में लगती होगी। सबसे पहले मैं असादुद्दीन ओवैसी की वो स्पीच सुनाऊंगा जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे, और ऐसे बड़े बड़े राज आज फाश होने वाले हैं जिसको सुनकर आपको एक बहुत बड़ा एहसास होगा और एक जुनून, एक जज्बा आपके अंदर पैदा होगा। और दूसरा जो टॉपिक है, मुफ्ती सलमान अज़हरी की 1 से 1.5 मिनट की स्पीच मैं सुनाऊंगा, जिसके सुनने के बाद बहुत बड़ी सीख आपको मिलेगी और आपका भी दीन पर चलना और सच्चाई पर चलना आसान हो जाएगा। मेरे मोहतरम अज़ीज़ों, तीसरा जो टॉपिक है कि हर मसलक में रहने वाला भी जन्नत में जा सकता है, चाहे वो जिस मसलक में भी हो। इसकी वजाहत मैं करूंगा और थंबनेल पर मैंने ये लिखा भी है। और चौथा ये है मसाइल के एतबार से कि कुत्ते की नापाकी को लेकर बहुत ही ज्यादा लोग हैरान हैं और तरह तरह के उनके अंदर ख्यालात और वसवसे उनको परेशान करते हैं। वो नापाक नहीं होते फिर भी वो अपने आप को नापाक समझते हैं। इसलिए मैं आखिर में इसकी वजाहत करूंगा ताकि एक बड़ी तादाद में जो मुसलमान अंधेरे में हैं वो उजाले की तरफ आ सकें। आपके सपोर्ट और हेल्प की जरूरत है मेरे मोहतरम अजीजों। मैं यही उम्मीद करता हूं कि आप पूरी वीडियो को देखोगे। आओ पहले असादुद्दीन ओवैसी साहब की इस स्पीच को सुनो, उसके बाद दूसरे टॉपिक पर हम आते हैं। जिम्मेदारान, मेरे साथी अरकान पार्लिमान, दीगर सियासी पार्टी के जिम्मेदार, मौजूद हाज़रीन इकराम, बुजुर्गान कौम और मिल्लत, मैं सिर्फ आपके सामने ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत वक्फ बिल को लाकर कानून बनाने की जो कोशिशें कर रही है, उनका मकसद एक ही है कि इस मुल्क में अमन को खराब किया जाए। वजीर आजम का मकसद एक ही है कि मस्जिद और मंदिर के नाम पर आवाम हमेशा लड़ते रहे, और इस बिल का मकसद ये नहीं है कि वक्फ की जायदादों को मजबूत किया जाए या उनकी हिफाजत की जाए। आप खुद अंदाजा लगाइए कि हिंदू धर्म के एक बहुत बड़े ज्यूरिस्ट हैं BK मुखर्जी की किताब में लिखा गया कि हिंदू धर्म में बाय कस्टम बाय यूसेज वो मंदिर की जायदाद बन सकती है। तो नरेंद्र मोदी वक्फ के वक्फ बाय यूजर को इस तरह से खत्म कर रहे हैं कि अगर कोई डिस्प्यूट होगा या गवर्नमेंट प्रॉपर्टी होगी तो वक्फ बाय यूजर नहीं रहेगा। दिल्ली में 123 वक्फ की जायदादें हैं जिस पर दिल्ली हुकूमत का दावा यह है, मरकजी हुकूमत का, कि ये गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है। कलेक्टर को इख्तियार देने का मतलब यही है कि कलेक्टर हुकूमत के हक में फैसला देगा। जिस मस्जिद के इमाम हमारे भाई मौलाना मोहिबुल्लाह नदवी साहब है, वहां पर मरकजी हुकूमत कहती है कि वो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है। अगर कल खुदा ना खास्ता ये कानून बनेगा तो कोई भी जाकर मरकजी हुकूमत की तरफ से, दिल्ली सरकार की तरफ से वहां पर एक नोटिस लगा देगा कि ये वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं है। हिबा को निकाल रहे हैं, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी में हिबा है, मगर कोई गिफ्ट नहीं कर सकता वक्फ की जायदाद को। नरेंद्र मोदी आजकल भारत के हमारे फजीलती शेख बने हुए हैं और ये बता रहे हैं कि अगर कोई मुसलमान होता है तो उसको 5 साल तक वो वक्फ को नहीं दे सकता है। ये कहां से इनको मालूम हुआ? कौन से फिक़्ह ये की किताब में लिखा गया? तो इनका मकसद एक ही है कि भारत के मुसलमानों से उनकी सियासी और मजहबी शनाख्त को छीन लिया जाए। मैं आपको बता रहा हूं कि इस बिल का मकसद मुसलमानों से मस्जिदों को छीनना, दरगाहों को छीनना, कब्रिस्तानों को छीनना, इवैक्यू प्रॉपर्टीज को छीन लेना, ये मकसद नरेंद्र मोदी की हुकूमत का। मेरे मुहतरम अजीजों, आप इनके जज्बात को लेकर, फिक्र को लेकर, तड़प को लेकर इनके लिए दुआए खैर करिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इनको साबित कदम रखे और उम्मत मुसलमा का रहनुमा बनाए और इनके दिल को, इनके जिस्म को मजबूत करे ताकि हर जगह ये पहुंचकर हक और नाहक का फैसला करने की कोशिश करें।
اور لوگوں کو بتا سکیں کہ کیا حق ہے کیا نہ حق ہے۔ اب ہم آتے ہیں اس ٹاپک کی طرف، مفتی سلمان ازہری صاحب کی جو اسپیچ آپ کو سننا ہے اس کو سن لیجیے، اس کے بعد تیسرے ٹاپک پر آتے ہیں انشاءاللہ۔ تھوڑا وقت تو آپ کا لگ رہا ہے لیکن بہت ہی بڑا بینیفٹ ہونے بھی جا رہا ہے۔ پہلے سے ذہن پریپیئر رہے، تیار رہے۔ دجال کے فتنے کا ذکر کتنی مرتبہ حدیث پاک میں آیا، امت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ہی نہیں چھوڑ دیا۔ دجال کا فتنہ آئے گا، یاجوج ماجوج کا فتنہ آئے گا، یہ ساری چیزیں بتائی گئی کہ ہر مسلمان تقریباً جانتا ہے آخر زمانے میں بہت بڑا فتنہ دجال کی صورت میں ظاہر ہوگا۔ تو یہ باتیں اتنے 100 سالوں سے چل رہی ہیں کہ ذہن تیار ہے اس فتنے کو کہ اگر ایسا فتنہ آیا تو ایمان پر ڈٹے رہنا ہے، جمے رہنا ہے۔ بے شک یہ بات ہوتی ہے آگے آنے والے حادثات سے قوم کو باخبر رکھنا۔ بے شک آج جو حالات ہیں، جب کبھی کوئی چیز لٹ جائے تو سارے لوگ سڑکوں پر آ جائیں گے یا پھر کسی نشستگاہ پر بیٹھ کر کے رات بھر میٹنگ کر کے چلے جائیں گے۔ یہ حادثے ہونے کے بعد یہ جو حالات ہیں یہ وہی چیزیں درشا رہی ہیں کہ قوت فکر و عمل فنا ہو گئی ہے، قیادت ہمارے ہاں مفقود ہے، کسی ایک قائد کے تحت کوئی ساری قوم آنا نہیں چاہتی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ حالات پیش آ رہے ہیں، کبھی مسجدوں کو لے کر، کبھی خانقاہوں کو لے کر، کبھی بزرگوں کے نام کو لے کر، اب ہمارے وقف کی جائیداد کو لے کر، یہ سارے جو معاملات ہیں یہ اچانک آنے والی چیزیں نہیں ہیں، بھانپ لیا گیا ہے تمہاری پوری طبیعت کو، تمہارے مزاج کو، کہ فکر و عمل کی قوت ان کی ختم ہو چکی ہے۔ میرے محترم عزیزو، آپ نے ان کی چھوٹی سی کلپ کو سن لیا، دیکھ لیا، اس سے کیا محسوس ہوا آپ کو؟ اس سے آپ کے ایمان میں تازگی ہوئی ہوگی، طاقت پیدا ہوئی ہوگی، روحانیت اور نورانیت محسوس ہوئی ہوگی، اس لیے کہ یہ بھی ایک خوراک ہے۔ جیسے جسم کے لیے کھانا ضروری ہے، اسی لیے ایمان کے لیے ایمان کی بات کا سننا ضروری ہے، ایمان کے جذبات پر لانے کے لیے ایسی اسپیچ کا سننا ضروری ہے تاکہ ہمارے ایمان میں اضافہ ہو۔ اس اسپیچ کے سننے کے بعد مجھے یہ امید ہے کہ آپ کا دل ایمان کے نور سے روشن ہو چکا ہوگا، اور روشن ہونا بھی ضروری اس لیے ہے کہ کب کہاں دین کی مدد کے لیے ہمارا بلاوا آ جائے۔ اب میں آتا ہوں اس ٹاپک کی طرف کہ ہر مسلک میں رہنے والا جنت میں جا سکتا ہے، وہ کیسے؟ بہت سے حضرات فکر مند ہوں گے، گھبرا گئے ہوں گے کہ کیسے ہر مسلک والے جو جنت میں جا سکتے ہیں، ہر مسلک کے وہ لوگ جنت میں جا سکتے ہیں۔ میں نے یہ کہا ہے کہ ہر مسلک میں رہنے والے وہ لوگ جنت میں جا سکتے ہیں جو قرآن حدیث کے مطابق زندگی گزارے ہوں گے۔ اب آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچئے، کیا وہ لوگ جنت میں نہیں جائیں گے؟ کیا بریلوی مسلک، دیوبندی مسلک اور اہل حدیث مسلک، اسی طریقے سے جتنے مسلک ہیں، کیا اس نام پر جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا؟ نہیں نا۔ کس نام پر ہوگا؟ قرآن حدیث کے مطابق زندگی گزاری کی نہیں گزاری۔ عقیدے میں وہ بات تو نہیں لائے جس کا ہمیں اشکال رہتا ہے۔ اگر وہ کسی بھی مسلک میں رہ کے عقیدے پر زندگی گزارا ہے اور قرآن حدیث کے مطابق زندگی گزارا ہے، بھلے ہی اس کا مسلک دیوبندی ہو، بریلوی ہو، سیاہ ہو، سنی ہو، لیکن اگر ہماری بات سے اس کی بات، اس کا مزاج، اس کا عمل ٹیلی کھا رہا ہے، اگر وہ کسی بھی مسلک میں ہے، اگر اس کی زندگی قرآن حدیث پر گزری ہے، تو انشاءاللہ، گارنٹی پھر بھی نہیں لے سکتے، لیکن جو اللہ کا قانون و ضابطہ ہے، انشاءاللہ وہ جنت میں کسی بھی مسلک پر رہنے کے بعد بھی جائے گا۔ اگر اس نے کوئی من گھڑت بات، کوئی اپنی طرف سے داخل کی ہوئی بات یا کوئی بزرگوں کی بات جس سے ایمان سلب ہو سکتا ہے، خارج ہو سکتا ہے، اس کو نہیں مانا اور قرآن حدیث کے مطابق زندگی گزارتا رہا، جو موٹے موٹے احکام ہیں اس پر چلتا رہا، تو انشاءاللہ ضرور وہ جنت میں جائے گا۔ میں کسی مسلک کی طرف سے نہیں بلکہ اللہ رسول کی طرف سے یہ پیغام پہنچایا ہوں۔ اب آخر میں ایک بار نالج یہ دینا چاہتا ہوں کہ کتے کی ناپاکی کو لے کر بہت بڑی تعداد کنفیوز ہے۔ میرے دوستو، بہت بڑے بڑے ٹاپک ہیں سمجھداروں کے لیے، انشاءاللہ آپ سب سمجھدار ہیں۔ اللہ رب العزت سیدھے اور سچے راستے پہ چلنے والا بنائے۔ سوکھا کتا جب چھو دیتا ہے تو بہت بڑی تعداد یہ کنفیوز ہو جاتی ہے کہ میں ناپاک ہو گیا۔ تو آج کان کھول کر یہ سننا ہے کہ سوکھی جو چیز ہوتی ہے وہ پاک ہوتی ہے، چاہے کتا ہو، چاہے سور ہو، چاہے گندگی ہو، اگر آپ کے بدن میں ٹچ ہو گئی ہے تو سوکھی اگر ہے، یعنی وہ کپڑے میں جذب نہیں ہوئی ہے، اس کے اثرات کپڑے میں ظاہر نہیں ہو رہے ہیں، تو وہ پاک ہے، چاہے وہ 10 بار آپ کو چھو دے۔ تو ایک چیز، دوسری چیز یہ ہے کہ کتا اگر کسی برتن میں منہ ڈال دے تو اس کے لیے پھر کیا کیا جائے؟ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ 3 پانی سے اسے دھلا جائے اور 1 مرتبہ مٹی کا استعمال کیا جائے یا صابن کا استعمال کیا جائے تاکہ اس کی جراثیم ختم ہو جائیں۔ حالانکہ بہتر تو 7 بار ہے، لیکن 3 بار میں وہ پاک ہو جائے گا، اس کی زبان میں چونکہ ناپاکی ہوتی ہے۔ اب سوال ایک اور ہے کہ کیا گیلا کتا اگر چھچکار دے، جیسے گیلا کتا کسی پانی میں سے ڈوب کے آیا، تالاب میں سے، ندی میں سے، کہیں سے بھی ڈوب کے آیا اور آپ کے بغل میں آ کے چھچکار دیا، اس کے چھینٹے آپ کے بدن پر لگ گئے، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ناپاک ہو گئے۔ اگر آپ کو تحقیق ہے کہ یہ گٹر سے آیا ہے،
या गंदी जगहों से आया है निकलकर, जिसका आपको यकीन होना चाहिए, तब तो आप नापाक हो गए। अगर ये यकीन नहीं है, उसके छींटे साफ हैं और वो किसी तालाब या किसी नहर से या किसी ऐसे गड्ढे से निकल कर आया है जिसका पानी पाक माना जाता है, तो भी आप नापाक नहीं हुए। मेरे दोस्तों, दिल पर हाथ रख के सोचना कि कितनी बड़ी कंफ्यूजिंग 70% मुसलमानों की आज खत्म हुई है, इसलिए कि इसमें बहुत बड़ी तादाद मुलविस है। ऐसे ही मस्जिद में जब कुत्ता आ जाता है तो लोग मस्जिद की धुलाई कर देते हैं, जबकि उसके पैरों में कोई नापाकी नहीं लगी रहती, धूल के निशानात होते हैं। अगर वो किसी गटर या नाली में से निकल कर आया है तब भी यही फतवा बनेगा, और अगर ऐसी सूखा सूखा आकर चला गया तो मस्जिद धुलने की जरूरत नहीं है। हाँ, झाड़ू वगैरह आप मार दीजिए, लेकिन कोई जरूरत यहाँ पर नहीं, जब तक कि उसकी तस्दीक ना हो, उसकी दलील कुरान हदीस की रोशनी में साबित ना हो कि इसने नापाकी लगाया, इसके निशानात पड़े हैं और वो वाकई में गंदी जगह से निकल कर आया था। तो आज के लिए मेरे मोहतरम अजीजों, आपका दिल से शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मोटी मोटी बातों के पहुंचाने में। इंशाल्लाह आप हमारी मदद करिए, हम आपकी मदद करें, और अगर कोई गलती हुई है तो माजरत है, आप कमेंट में लिखिए, इंशाल्लाह मैं इस्लाह करने की कोशिश करूंगा। अस्सलाम वालेकुम।